रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पूरे दिल जमई के साथ और पूरे जोश व खरोश के साथ बदर की तरफ जा रहे हैं। उधर से अबू जहल भी बदर की तरफ चला आ रहा है। मुसलमानों को शुरू में तो ये फ़ैसला बड़ा मुश्किल लगा कि मुसलमान बेसरो सामान थे। मुसलमान मदीने से जब निकले थे तो उनके जहन में अबू जहल के लश्कर से टक्कर लेने का कोई इरादा न था। अगर इरादा होता तो ज़्यादा तैयारी करके आते। सिर्फ 70 ऊँट और 2 घोड़े थे, जबकि कुफ़ार के पास जो थे 100 घोड़े और 600 ज़िरहें और बेशुमार ऊँट सवारी के लिए मौजूद थे। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फ़ैसला कर लिया और ये मजलिस शूरा मुनक़िद हो गई, मुसलमान भी मुतमईन हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें ले चले। आप वहाँ कुफ़ार से पहले पहुँच गए। शाम के वक़्त आप बदर के मुकाम पर पहुँच गए और वहाँ पे आपने एक चक्कर लगाया। चक्कर लगाकर आपने उस इलाके का जायज़ा लिया। हब्बाब बिन मुंज़िर जो थे, एक सहाबी थे, वो कहने लगे, या रसूलुल्लाह, आपने जहाँ पड़ाव डाला है, अगर तो ये अल्लाह का हुक्म है तो ठीक है, और अगर ये आपकी सिर्फ़ एक राय है तो ऐसा कीजिए कि यहाँ पड़ाव ना डालिए। आप ऐसा करें, आगे आ जाएं और जो कुफ़ार के सबसे ज़्यादा करीब चश्मा है उस चश्मे के करीब पड़ाव डालिए, और ये पीछे जो बाकी चश्मे हैं इन सारों को हम बंद कर देंगे। वैसे भी वो कुफ़ार के इस्तेमाल में ना रहेंगे क्योंकि हम सबसे अगले चश्मे के करीब पड़ाव डाले होंगे। तो हम इस जो अगला चश्मा है इसके ऊपर एक हौज़ बना लेंगे और उस हौज़ से हम तो पानी पी लेंगे और कुफ़ार जो हैं उनके लिए चश्मे इस्तेमाल करना मुमकिन न रहेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी राय को कबूल किया और आप आगे तशरीफ़ ले आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदानी जंग का चक्कर लगाया और अच्छी तरह जायज़ा लिया, और ये रात का वक़्त था और आपने उस वक़्त सहाबा को पेशीन गोई की कि फ़लाँ और फ़लाँ जो है सरदार वो कल इस जगह पे कत्ल होगा। ये आपने रात को अपने सहाबा को बता दिया था, पेशीन गोई कर दी थी, और अल्लाह की कुदरत ये है या अल्लाह की मदद ये थी कि अगले दिन वाकई उन्हीं जगहों पर वो सरदार जो थे वो कत्ल किए हुए पड़े थे। इस रात अल्लाह ताला ने मोमिनों पर बड़ा करम किया, उन्हें बड़ी अच्छी नींद आई और अल्लाह ताला ने उन पर बारिश भी बरसा दी। इस बारिश के साथ क्या हुआ, वो जो रेतली ज़मीन थी जिसमें पाँव जमते ना थे वो थोड़ी सी जम गई और उसके ऊपर अच्छी तरह कदम जमने लग पड़े। मुसलमान रात को बड़े आराम की नींद सोए। सुबह जब फजर की नमाज़ हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले और आपने अपनी सफ़ों का तंजीम शुरू कर दी। आपने वही जो 313 सहाबा थे उनकी सफ़ बंदी एक नए तरीके से की। आपने क्या किया कि उनको एक मुरब्बा शक्ल में उनको मैदान जंग में खड़ा किया। जो मुरब्बा अंदर से खाली था, उसके सामने तरफ भी फ़ौजी थे, दाईं तरफ भी फ़ौजी थे, बाईं तरफ भी फ़ौजी थे, लेकिन अंदर से वो मुरब्बा खाली था। ये एक आपकी नई तरतीब थी। देखने में तो यूँ लगता था जैसे मुसलमानों की तादाद बहुत ज़्यादा है, बल्कि कुफ़ार को मुसलमानों की तादाद जो थी वो अपने से ज़्यादा नज़र आई, और ये कुफ़ार को रोब में डालने के लिए था। बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फ़ौज की सफ़बंदी की। सफ़बंदी करके आपने अपनी फ़ौज को कुछ हदायत दी, और वो हदायत ये थी कि तुमने लड़ाई में पहल नहीं करनी, जब तक मेरा हुक्म ना आए तुमने जंग शुरू नहीं करनी। हाँ, अगर वो लोग तुम्हारे करीब आ जाएं तो तुम तीर चलाना, लेकिन अपने तीर फालतू ना चलाना, अपने तीर भी बचाने की कोशिश करना, और जब वो बिल्कुल तुम्हारे सर पर आ जाएं तो फिर अपनी तलवार निकालना। ठीक है जी।
یہ آپ نے ہدایات ان کو دے دی۔ اب آئیے چلتے ہیں ابو جہل کے لشکر کی طرف۔ ابو جہل کے لشکر نے رات وادی کے کنارے گزاری اور صبح ہونے پر وہ مسلمانوں کے لشکر کے سامنے آ گئے۔ ابو جہل نے وہب بن عمیر کو بھیجا تاکہ وہ مسلمانوں کے لشکر کا جائزہ لے کر آئے۔ وہیب نے کیا کیا، اپنے گھوڑے پر سوار ہوا، اس نے پوری وادی کا دور سے چکر لگایا اور چکر لگا کے آ کے ابو جہل کو رپورٹ دی کہ مسلمانوں کی تعداد 300 سے کچھ زیادہ ہے۔ یہ بھی بتایا کہ ان کے پاس صرف 2 گھوڑے ہیں، اونٹوں کی تعداد بھی تھوڑی سی ہے، لیکن اس نے 1-2 باتیں ایسی کہیں کہ جس کے ساتھ معاملہ بڑا خوفناک سا لگ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ یثرب کے سوار جو ہیں وہ اپنی اونٹنیوں پر خالص موت کو سوار کیے ہوئے ہیں، ان کا کوئی آدمی اس وقت تک قتل نہ ہوگا جب تک کہ ہمارے کئی آدمی قتل نہ کر لے، تو اس صورت میں تو زندگی کا کیا مزہ اگر ہمارے اتنے لوگ قتل ہو جائیں۔ اب یہ بات جب لوگوں نے سنی، لوگ سوچ میں پڑ گئے۔ حکیم بن حزام جو تھے یہ عتبہ کے پاس گئے اور اسے جا کر کہا کہ عتبہ، آپ کی بات قوم میں سنی جاتی ہے، مانی جاتی ہے، ایسا کیوں نہ کریں کہ کوئی آپ ایسا کام کر جائیں کہ آپ کی قوم آپ کو اچھائی کے ساتھ یاد کرتی رہے۔ عتبہ کہنے لگا، بتاؤ تم کیا کہتے ہو؟ حکیم بن حزام کہنے لگے، ایسا کریں لشکر کو واپس لے چلیں، ہمارا قافلہ تو بچ نکلا تھا، اور اس وقت اگر ہم نے مسلمانوں سے لڑائی کی تو خون خرابہ ہوگا، خون ریزی ہوگی، اور تم کس کو قتل کرو گے؟ اپنے بھائیوں، بیٹوں، اپنے چچا زاد، اپنے خالہ زاد کو قتل کرو گے، اور یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوگی۔ ایسا کرو، تم محمد کو اور عرب کے لوگوں کو چھوڑ دو۔ اگر تو عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ معاملہ کیا، ان پر غالب آ گئے، تو یہ تو وہی بات ہے جو تم چاہتے ہو، اور اگر محمد جیت گئے تو تم نے بہرحال ان سے برائی نہیں کی ہوگی۔ عتبہ کو یہ بات سمجھ آئی۔ عتبہ نے کہا، بات یہ ہے، میں تو اس بات کو تسلیم کرتا ہوں، بلکہ عتبہ نے یہ بھی کہا کہ میں عمر بن حضرمی، وہی جو نخلا کے سریہ میں مارا گیا تھا، اس کی دیت بھی میں اپنے ذمہ لے لیتا ہوں، لیکن تم ابو جہل سے بات کرو۔ ابو جہل نے نہیں مانا۔ یہ بات جب ہو رہی تھی، عتبہ نے کھڑے ہو کے لوگوں سے بات کی، تقریر شروع کر دی، اور کچھ لوگ بھی جو تھے وہ اس کی بات سے متفق ہو گئے۔ اب یہ ہے کہ حکیم بن حزام اب جو ہے ابو جہل کے پاس گئے اور انہیں جا کے کہنے لگے کہ عتبہ کا میں آپ کے پاس یہ پیغام لایا ہوں کہ آپ لوگوں کو واپس لے چلے، عمر بن حضرمی کی دیت دینے کو بھی وہ تیار ہے، تو ہم ایسا کیوں نہ کریں کہ ہم میدان جنگ سے خون ریزی سے بچ جائیں۔ ابو جہل جو تھا اس کے اوپر شیطان سوار تھا، وہ کہنے لگا، اصل بات ہے عتبہ بزدل آدمی ہے، وہ مسلمانوں کا لشکر دیکھ کے بزدل ہو گیا، اسے ڈرانے لگ پڑا مسلمانوں سے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عتبہ کا اپنا بیٹا جو ہے اسے اس کا فکر ہے۔ اصل بات ہے عتبہ کا جو بیٹا ان کا نام حضرت ابو حذیفہ تھا، یہ بڑے ابتدائی دور میں مسلمان ہو گئے تھے اور ہجرت کر کے مدینے بھی آ چکے تھے۔ تو ابو جہل کہنے لگا، اسے تو اپنے بیٹے کی فکر ہے، اس لیے وہ ایسی باتیں کر رہا ہے۔ اور ساتھ پھر ایک اور کام کیا ابو جہل نے، اس نے کیا کیا کہ عمر بن حضرمی کے بھائی اس کو بلایا اور اسے کہا کہ تم اپنے بھائی کے لیے جو ہے انتقام کی آواز لگاؤ۔ اس کے بھائی نے کیا کیا، اس نے اپنی شور مچا دیا، ہائے میرا بھائی، ہائے میرا بھائی، میرے بھائی کو قتل کر دیا گیا، انتقام انتقام۔ اور اس وقت کیا ہوا، لوگ گرم ہو گئے، شیطان پیچھے لگ گیا، جوش جو تھا ہوش پر غالب آ گیا، اور وہ جو کوشش ہو رہی تھی جنگ نہ ہونے کی، جنگ نہ کرنے کی، وہ ختم ہو